बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इंसानी ज़िंदगी की तख्लीक का मकसद बयान करते हुए इरशाद फरमाता है, और हमने जिनों और इंसानों को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। हर एक इंसान को इस दुनिया के अंदर एक मुकर्रर वक्त ज़िंदगी दी गई, और इस वक्त के पूरा होने के बाद अल्लाह तबारक व तआला का दूसरा फरमान पूरा होता है, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है। तर्जमा: और हर जान को मौत का मज़ा चखना है। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया के अंदर हर एक इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया, और इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के बाद हर एक इंसान को इस दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया यानी आखिरत की तरफ लौट कर जाना है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरतुल मोमिन में इरशाद फरमाता है, और क्या तुम ये ख्याल करते हो कि हमने तुझे बेकार पैदा किया और तुम्हें हमारी तरफ लौट कर नहीं आना। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया को अल्लाह तबारक व तआला ने दारे अमल बनाया है। इस दुनिया के अंदर हर एक इंसान ने अपने आने वाली ज़िंदगी को बेहतर बनाना है। प्यारी दोस्तों, ये हसीन व जमील नज़र आने वाली दुनिया एक धोखा है। ये ज़िंदगी हमारी असल ज़िंदगी नहीं। हर एक मुसलमान की ज़िंदगी इसके मरने के बाद शुरू होती है, जो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी होगी, और इसके बाद मौत नहीं होगी। जिस दुनिया के अंदर हम जिंदगी गुजार रहे हैं, दर हकीकत ये दुनिया हमारी आंखों पर डाला हुआ एक पर्दा है। इस पर्दे के पीछे का मंजर बहुत ही खौफनाक और हैबतनाक है। जब इंसान इस दुनिया को छोड़कर चला जाता है और जब इंसान की आंखें बंद होती हैं, तो इस वक्त इंसान की आंखों से ये पर्दा हट जाता है, और इस वक्त इंसान अपनी इस दुनिया को देख रहा होता है, जो इसकी हकीकी दुनिया और हमेशा रहने वाली दुनिया होती है। और हर एक इंसान को इस खूबसूरत नज़र आने वाली दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया की तरफ ज़रूर जाना है, और इस दुनिया में जाने के बाद दोबारा कभी भी इंसान लौटकर इस दुनिया में वापस नहीं आएगा। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब इंसान की ज़िंदगी का वक्त पूरा हो जाता है और इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है, तो मरने से 40 दिन पहले इंसान के साथ क्या होता है, और मरने से 40 दिन पहले फरिश्ते इस मरने वाले शख्स के बारे में क्या कहते हैं, और आसमानों पर मरने वाले शख्स की मौत का फैसला किस तरह किया जाता है, और रूह निकलने वाले फरिश्ते इंसान के पास आकर इससे कौन से खौफनाक गुफ्तगू करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हमने मौत और हयात को पैदा किया है ताकि ये जान ले कि तुम में से कौन सबसे अच्छा अमल करने वाला है। हम एक मुकर्रर तारीख तक इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारनी है, और बिलाखिर मरने के बाद हमारी तरफ लौट कर आना है और अपने आमाल का बदला लेना है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे एक दरख्त है जिसका नाम शजरुल मुंतहा या सिदरतुल मुंतहा है। इस दरख्त का इंसानी ज़िंदगी के साथ क्या ताल्लुक़ है और ये दरख्त कितना बड़ा है, इसका अंदाज़ा इससे बाखूबी लगाया जा सकता है कि कायनात के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों और इंसानों के अलावा जितनी भी मखलूक को पैदा फरमाया है, इनकी तादाद के बराबर इस दरख्त के पत्ते हैं, और हर एक मखलूक की गिनती के बराबर इस दरख्त के पत्ते हैं। प्यारे दोस्तों, शजरुल मुंतहा दरख्त के हर एक पत्ते पर हर एक इंसान और हर एक जानदार का नाम तहरीर है। रवायत में आता है कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आता है और इसकी उम्र ख़त्म हो जाती है और इंसान के मरने में 40 दिन बाकी रह जाते हैं, तो इस वक्त हज़रत मालिकुल मौत अलैहिस्सलाम के सामने शजरुल मुंतहा दरख्त का एक पत्ता गिरता है। इस गिरने वाले पत्ते पर इस शख्स का नाम तहरीर होता है कि जिसकी मौत वाक़या होने वाली होती है। इस तरह जैसे ही शजरुल मुंतहा से इस मरने वाले शख्स के नाम का पत्ता गिरता है, तो इस वक्त फरिश्ते इस मरने वाले शख्स को मुर्दा पुकारने लगते हैं, और वो शख्स मरने से 40 दिन पहले ही फरिश्तों की लिस्ट में मुर्दा लिख दिया जाता है। प्यारे दोस्तों, इस तरह वो शख्स जिसके नाम का पत्ता गिर चुका होता है, वो इस दुनिया के अंदर 40 दिन तक जिंदा रहता है, और जब इसकी ज़िंदगी के 40 दिन मुकम्मल हो जाते हैं, तो इस वक्त हज़रत मालिकुल मौत अलैहिस्सलाम इस शख्स के पास आते हैं और इसके सामने आकर बैठ जाते हैं। इस वक्त वो मरने वाला शख्स अपनी मौत की बीमारी के अंदर मुब्तला होता है और तकलीफ़ के अंदर मुब्तला होता है। जब वो मरने वाला शख्स हज़रत मलिकुल मौत अलैहिस्सलाम को देखता है, तो इनको देखकर एकदम से घबरा जाता है और हज़रत मलिकुल मौत अलैहिस्सलाम से पूछता है, तुम कौन हो? हज़रत मलिकुल मौत अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मैं मौत का फरिश्ता हूँ जो तुम्हारी रूह को कब्ज़ करने के लिए आया हूँ। प्यारे दोस्तों, मलिकुल मौत अलैहिस्सलाम की ये बात सुनने के बाद वो मरने वाला शख्स अपने चेहरे को फेर लेता है और उसकी आंखें पथरा जाती हैं और उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। इस वक्त मलिकुल मौत अलैहिस्सलाम इस मरने वाले शख्स से फरमाता है कि क्या तुम मुझको नहीं जानता? मैं वो हूँ जिसने तेरे बच्चों की, तेरे माँ बाप की रूह को कब्ज़ किया था, और आज वो वक्त आ चुका है कि जब मैं तेरी रूह को कब्ज़ करूँगा, और तू देख लेगा
کہ اپنی اس اولاد کو، اپنے عزیز و اقارب کو اور اپنے ماں باپ کو جو تجھ سے پہلے موت کا مزہ چکھ چکے ہیں۔ ملک الموت علیہ السلام اس مرنے والے شخص سے فرمائیں گے کہ میں وہ موت ہوں کہ تجھ سے پہلے ایسے بہت سارے لوگوں کو فنا کر چکا ہوں جو تجھ سے کہیں زیادہ مالدار اور مال و دولت کے مالک تھے۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام اس مرنے والے شخص سے پوچھتے ہیں کہ تو نے دنیا کو کیسا پایا؟ تو اس وقت مرنے والا شخص حضرت ملک الموت علیہ السلام کو جواب دیتا ہے کہ میں نے دنیا کو بے وفا اور دھوکے باز پایا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس مرنے والے شخص کے سامنے دنیا آتی ہے اور اس شخص سے کہتی ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان، تو نے کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور گناہوں کے اندر مبتلا رہا۔ حالانکہ تجھے بہت سارے لوگوں نے سمجھایا اور نصیحت کی باتیں بتائیں، لیکن تو نے کسی کی نہ مانی اور ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتا رہا اور گناہوں کے اندر مبتلا رہا، اور تو یہ سمجھتا رہا کہ میں اس دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ رہوں گا اور مجھے موت کبھی نہیں آئے گی۔ اس کے بعد وہی دنیا جس سے انسان ساری زندگی محبت کرتا رہا اور اپنی آخرت کو چھوڑ کر ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتا رہا، اس وقت وہی دنیا اس مرنے والے شخص سے کہے گی کہ میں آج تجھ سے اور تیرے اعمال سے بیزار ہوں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس مرنے والے شخص کے سامنے اس کا مال آئے گا اور وہ مال اس مرنے والے شخص سے کہے گا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان، تو نے مجھ کو ناحق اور ناجائز طریقے سے حاصل کیا اور تو مجھ کو حرام کاموں میں خرچ کرتا رہا۔ اگر تو اپنا مال اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتا اور غریبوں اور مسکین پر خرچ کرتا تو آج میں تمہارے کام آتا۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد مرنے والے شخص کی زبان بند ہو جاتی ہے، اور جب مرنے والے شخص کی زبان بند ہو جاتی ہے تو اس کے بعد 4 فرشتے اس مرنے والے شخص کے سامنے آتے ہیں اور اس کو سلام کرتے ہیں۔ جب پہلا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے تو اس کو سلام کرتا ہے اور اس مرنے والے شخص سے کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیری روزی پر مقل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روئے زمین کے اندر تیرے رزق کو تلاش کیا، لیکن میں نے کہیں بھی تیرے رزق کا ایک دانہ بھی نہ پایا۔ اس کے بعد دوسرا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے اور اس کو سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیرے پانی پر مقل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روئے زمین کے اندر تیرے لیے پانی کو تلاش کیا، لیکن میں نے کہیں بھی تیرے لیے پانی کا ایک قطرہ بھی نہ پایا۔ اس کے بعد تیسرا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے حاضر ہوتا ہے اور اس کو سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیرے سانس پر مقل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روئے زمین کے اندر تیری سانس کو تلاش کیا، لیکن میں نے کہیں بھی تیری سانس کا ایک حصہ بھی نہ پایا۔ اس کے بعد چوتھا فرشتہ اس مرنے والے شخص کے سامنے آتا ہے اور اس سے سلام کر کے کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے، میں تیری عمر پر مقل فرشتہ ہوں۔ میں نے مشرق سے لے کر مغرب تک پوری روئے زمین کے اندر تیری عمر کو تلاش کیا، لیکن کہیں بھی اسے نہیں پایا۔ پھر اعمال لکھنے والے 2 فرشتے اس مرنے والے شخص کے سامنے آتے ہیں اور اس کو اس کا نامہ اعمال دکھاتے ہیں۔ جب مرنے والا شخص اپنے نامہ اعمال کو دیکھتا ہے تو اس وقت مرنے والے شخص کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں اور وہ زاروں قطار رونے لگ جاتا ہے، اور وہ اپنے چہرے کو ادھر ادھر پھیرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ وہ کسی طرح اپنے نامہ اعمال کو نہ پڑھے اور اس کے نامہ اعمال کو اس سے دور کر لیا جائے۔ جس کے بعد ملک الموت علیہ السلام آگے بڑھتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو پورا کرتے ہیں اور اس کی روح کو قبض کر لیتے ہیں، اور اس طرح جو شخص اس دنیا کو اپنا کچھ سمجھتا رہا وہ اس دنیا کو چھوڑ کر اپنی حقیقی دنیا کی طرف چلا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، روایت میں آتا ہے کہ اگر مرنے والا شخص نیک ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ملک الموت علیہ السلام اس کی روح کو نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں، اور اگر مرنے والا شخص بدانک گناہگار ہو تو ملک الموت علیہ السلام اس کی روح کو سختی کے ساتھ اور تکلیف کے ساتھ قبض کرتے ہیں۔ اور ایسے ہی مرنے کے بعد اگر مرنے والا شخص نیک ہو تو اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے، اور اگر مرنے والا شخص گناہگار اور بدانک ہو تو اس کی قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دیا جاتا ہے۔ جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا تو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے، اور قبر آخرت کی پہلی منزل ہے۔ اگر کسی نے اس منزل کو آسانی کے ساتھ پار کر لیا تو آگے اس کا معاملہ آسان ہے، اور اگر کوئی اس امتحان کو پاس نہ کر سکا تو آگے اس کا معاملہ کہیں زیادہ دشوار اور کٹھن ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔